थोड़ा सा पीछे अच्छा सर प्लीज यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि इमरान रियाज को गिरफ्तार किया है। उनको पुलिस ने इस्लामाबाद की जुरिस्डिक्शन से उठाया, अदालत में झूठ बोला और कहा कि उनको पिंडी से अगवा किया गया है, गिरफ्तार किया गया है। अटक में जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट है उसने कहा है कि उसके दायरा इख्तियार में ही नहीं है, तो उनको अब रात 10 बजे से पहले FIA की अदालत में यहाँ पिंडी में उन्हें पेश किया जाएगा। और यहाँ पर ये मैं आपको अर्ज कर दूं कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो पेका ऑर्डिनेंस को डिक्लेयर कर चुका है कि उसके तहत बंद कर दे। हाँ जी जरा इनको आप बंद कर दो या ये माइक से हम गुफ्तगू शुरू करते हैं। उस माइक से नहीं आएगा भारत। तो ये अब इमरान रियाज को 10 बजे से पहले आज रात पिंडी में FIA की अदालत में उन्हें पेश करना पड़ेगा इनको। तो हम यहाँ पर आज इसलिए इकट्ठे हुए हैं, तहरीक इंसाफ का एहतजाज है। इमरान खान साहब की हदायत पर हमारे साथ PTI के रहनुमा भी मौजूद हैं, वर्कर्स भी मौजूद हैं, सहाफ़ी मौजूद हैं, सिविल सोसाइटी मौजूद हैं। और यहाँ पर हम सिर्फ एक बात कहने के लिए आए हैं कि सवाल हम पूछते रहेंगे। तुम्हें ये बताना पड़ेगा कि इन चोरों डाकुओं को हमारे ऊपर मुसल्लत क्यों किया, ये किसने किया। और हम नहीं मानते इनको। इमरान रियाज के जो सवाल थे, अयाज अमीर के जो सवाल हैं, पूरी कौम वो सवाल कर रही है। और यहाँ पर ना कोई डरने वाला है, ना कोई झुकने वाला है, ना कोई बिकने वाला है। और हम सब उसी शिद्दत से, उसी ताकत से ये सवाल करते रहेंगे। अगर तुम इसका जवाब नहीं दोगे तो फिर एक ही हल है तुम्हारे पास कि 25 करोड़ लोग जो इस मुल्क के हैं उनको जेलों में डाल दो, उनको दरिया गर्क कर दो। लेकिन अगर इस जिस्म में, इन जिस्मों में जान है, लहू है, तो हम ये सवाल करते रहेंगे, पूछते रहेंगे कि ये साजिश किसने की, यहाँ के इस मुल्क के अंदर आलाकार इसके कौन थे, बैरूनी साजिश क्या थी। और जब तक इनके जवाबात आप नहीं देंगे हम ये सवाल करते रहेंगे। और आप सब लोग आए हैं, ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान की कौम जिंदा है, सहाफ़ी जिंदा है, सिविल सोसाइटी जिंदा है। ये मुराद सईद साहब खड़े हैं, दुरानी साहब, अभी असद उमर साहब आ रहे हैं, पूरे अरशद शरीफ हमारे साथ हैं। और ये सारे के सारे इस वक्त पाकिस्तान भर में जहाँ जहाँ प्रेस क्लब्स हैं वहाँ पर एहतजाज हो रहा है, पूरी कौम सरापा एहतजाज है। अब माइक जनाब मुराद सईद साहब के पास है, अरशद शरीफ के पास है कि इमरान रियाज को जिस तरह से कल रात अगवा किया गया इस्लामाबाद टोल प्लाजा से, उसके बाद कल रात अदालत खुली इस्लामाबाद हाई कोर्ट और आज फैसला आया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वहाँ पे जुरिस्डिक्शन नहीं है। उसके बाद अटक में मजिस्ट्रेट के सामने पेश हुए, काफ़ी लंबी वहाँ पे आज जो समाअत हुई। उसके बाद वहाँ मजिस्ट्रेट साहब ने कहा कि उनका दायरा इख्तियार भी नहीं बनता और उन्हें पिंडी की अदालत में लेके जाया जाए। तो इमरान रियाज का जो फैसला है वो शायद अब पिंडी में ही होगा। इमरान रियाज का जुर्म क्या है, इमरान रियाज का कसूर क्या है? इमरान रियाज का कसूर ये है कि बतौर सहाफ़ी वो सवाल उठा रहा है, वो सवाल ऐसे सवाल उठा रहा है जिसके के जवाबात अभी तक किसी के पास मौजूद नहीं है। सवालात इमरान रियाज वो उठा रहा है जो सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, जो सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस हैं, उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को जो ख़त लिखा और एक कमीशन का मुतालबा किया, वही सवालात हैं जो इमरान रियाज भी अपने अंदाज में, अपने अल्फाज में उठा रहा है। इमरान रियाज का कसूर ये है कि इमरान रियाज वही सवालात उठा रहा है जो स्पीकर का, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी साहब ने चीफ जस्टिस साहब को भेजा, मरासला भेजा और चीज़ें भेजी और कहा कमीशन बनाएं। अब उस मरासले में क्या है, इमरान रियाज उसी मरासले के हवाले से सवाल उठा रहा है। इमरान रियाज का कसूर ये है कि इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म ने ऑनरेबल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को जो ख़त लिखा उसमें कमीशन बनाने का मुतालबा किया कि हक़ाइक़ सामने आए। इमरान रियाज वही सवालात उठा रहे हैं। ये वो तमाम सवालात हैं जिसका जवाब
صاحب اقتدار جتنے بھی لوگ ہیں ان کے پاس نہیں ہے، اور بطور صحافی عمران ریاض کا یہ بالکل حق بنتا ہے کہ وہ سوالات بھی اٹھائے اور اس پہ اس کی جو رائے ہے اس کا اظہار بھی کرے، اپنا اوپینین بھی اس پہ دے. اور اوپینین کے اوپر جس طرح سے قدغن لگائی جا رہی ہے، آرٹیکل 19 یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس، یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس، پاکستان خود سگنیٹری ہے اقوام متحدہ کا، اس میں ایسی کوئی قدغن نہیں ہے. لیکن پاکستان میں سالہ سال سے صرف ایک حکومت نہیں، متعدد حکومتیں جو بیساکھیوں پہ قائم ہوتی ہیں، اس میں صرف 2 مقدس گائے بنائی گئی ہیں اور وہ ایکسیپشنز کریٹ کی گئی ہیں جو کہ یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کے آرٹیکل 19 میں نہیں ہے. عمران ریاض قیدی ہے آزادی فریڈم کا، آزادی اظہار رائے کا. عمران ریاض پرزنر آف کانشیس ہے پاکستان میں، اور جس طرح کے مناظر آج ہم نے دیکھے، جس طرح کی تصاویر اس کی آئیں، زندہ باد، جس طرح کے مناظر ہمارے سامنے، عمران ریاض کو جو ہتھکڑیاں لگی، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ صحافیوں کو ہتھکڑیاں لگیں. ریسنٹ ماضی میں آپ جائیں، بہت سے صحافیوں کی آپ کو یہ تصاویر نظر آ جائیں گی جن کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں. ضمیر نیازی کی کتاب تھی دا پریس ان چینز. آج حقیقی طور پہ عمران ریاض کی جب تصاویر ہتھکڑی لگی سامنے آئیں تو پاکستان میں آج پریس از ان چینز. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ خان کو اسلام آباد ٹول پلازے سے اغوا کیا گیا، اور حلیم عدل شیخ کو جو سندھ کے اپوزیشن لیڈر ہے اس کو پنجاب میں اغوا کیا گیا، پنجاب سے اغوا کیا گیا. اور ان کا قصور کیا ہے؟ عمران ریاض خان کا قصور کیا ہے کہ پاکستان میں جو امریکی سازش ہوئی، اور امریکی سازش کے نتیجے میں ایک ریجیم چینج آپریشن پاکستان میں ہوا، جس کی پاکستان کے اعلیٰ فورم کابینہ نے، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے، انہوں نے اس کی تصدیق کی، ریجیم چینج آپریشن کی اور پاکستان میں سازش کی تصدیق کی. اس کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی، اور ہم پوری پاکستانی قوم یہاں پہ 8 سوال کر رہے ہیں کہ عمران ریاض خان نے تو سوال پوچھے تھے. انہوں نے سوال یہ پوچھے تھے کہ پاکستانیوں کی مرضی کے برعکس، 22 کروڑ عوام کے مرضی کے برعکس کس طرح امریکہ پاکستان کے مستقبل کے فیصلے کر سکتا ہے. کس طرح وہ پاکستان کے مستقبل کے فیصلے کر سکتا ہے. کس طرح، کیا ہم امریکہ کے غلام ہیں کہ جو امریکہ کی مرضی ہوگی پاکستان میں وہ ہوگا؟ میرے پاکستانیوں، آپ نے دیکھا کہ ارشد شریف صاحب نے جب پروگرام کی آواز اٹھائی ریجیم چینج آپریشن کے خلاف، امریکی غلامی ماننے سے انہوں نے انکار کیا. ان کے اوپر بھی پورے پاکستان کے تانوں میں جعلی FIR درج کیے گئے. سمیع ابراہیم صاحب کے اوپر جعلی FIR درج کیے گئے. ہمارے سامنے یہاں پہ بول کے اینکرز ہمارے دوست کھڑے ہیں، ان کے اوپر FIRs اور ان کو دم کیا. ایاز امیر صاحب کے اوپر تشدد کیا گیا. ان سب کا جرم کیا تھا کہ انہوں نے پاکستانیوں کے اوپر کی بات کی، پاکستان کی آئین اور قانون کی بات کی، امریکی سازش کو ایکسپوز کیا، امریکی سازش کے نتیجے میں امپورٹڈ حکومت سے سوال پوچھے، ان کے اعلی کاروں اور سہولتکاروں سے سوال پوچھے. اور ہم سب کے اوپر جتنے بھی یہاں پہ لوگ کھڑے ہیں ان کے اوپر بھی FIRs ہوئے ہیں. میرے اوپر خود بغاوت کے FIRs ہے، عمران خان صاحب کے اوپر بغاوت کے FIRs ہے. میں آج ان کے سہولتکاروں سے بھی پوچھتا ہوں کہ اگر پاکستان کی آئین اور قانون کی بات کرنا بغاوت ہے تو میں باغی ہوں. اگر امریکی سازش کے نتیجے میں پاکستان کے اوپر اگر وہ پاکستان میں حکومتیں بدلنے کی کوشش کریں گے تو ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے، اور اگر یہ بغاوت ہے تو ہاں میں باغی ہوں. پاکستان میں چوروں اور ڈاکوؤں کو پاکستانیوں کے اوپر مسلط کیا گیا. ان لوگوں کو مسلط کیا گیا جو لندن میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کرتے تھے، جو پاکستان کے اداروں کے خلاف سازشیں کر رہے تھے. آج وہ محب وطن ہو گئے، آج وہ میرے ملک کے حکمران اور ٹھیکیدار بن گئے، لیکن جو پاکستان کے لیے آواز اٹھانے والے تھے وہ باغی ہو گئے. اگر یہ بغاوت ہے پاکستان کی بات کرنا تو ہم سب باغی ہیں. میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر پاکستان کے لیے آزاد خارجہ پالیسی بنانا اور پھر امریکی ریجیم چینج کے نتیجے میں بیکاریوں کو مسلط کرنا اور ان سے پھر سوال پوچھنا، اگر یہ بغاوت ہے تو ہم سب باغی ہیں. میں ان کو بتانا چاہتا ہوں، میں ان سب کو بتانا چاہتا ہوں، امپورٹڈ حکومت تو خود 1-2 دن کی مہمان ہے، ان کو تو رخصت ہونا ہے، لیکن ان کے حکم کے اوپر جو لوگ یہ جعلی FIR درج کر رہے ہیں،
जो लोग इस तरह इमरान रियाज, अरशद शरीफ, समी इब्राहिम, मुहित पीरजादा, अयाज अमीर, अलीम आदिल शेख जितने लोगों को हरासा करने की कोशिश कर रहे हैं, मैं इनको बताना चाहता हूं कि हम आपसे पूछेंगे, हम आपसे सवाल पूछेंगे, हम आपसे पूछेंगे किस तरह आपने पाकिस्तान के आईन और कानून की धज्जा पकेड़ दी और मासूम लोगों के ऊपर आपने शेलिंग भी की, घरों के ऊपर चापे भी मारे, खवातीन को हरासा किया, बच्चों को हरासा किया। हम आपसे इसका सवाल पूछेंगे। और मैं बताता चलूं, इनके सहूलतकारों को भी बताता चलूं कि जरा शादियों में जाओ, जनाजों में शिरकत करो, बाजारों में, चौराहे पे, चौक में खड़े हो जाओ कि लोग क्या सवाल पूछ रहे हैं, किस किस का मुंह बंद करोगे, किस किस को आप गिरफ्तार करोगे, किस किस को हथकड़ी लगाओगे। 22 करोड़ लोग जो है वो आवाज उठा रहे हैं। हर पाकिस्तानी इस वक्त सहाफी है, हर पाकिस्तानी के पास इस वक्त आवाज है, हर पाकिस्तानी इस वक्त सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहा है। ये 20वीं सदी नहीं है। इनका तो ये ख्याल था कि पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन होगा, मिसकैलकुलेट कर गए, ये भूल गए कि ये 20वीं सदी नहीं है। जिस तरह आपने ईरान और चिली में किया था पाकिस्तान में कर सकोगे। पाकिस्तानी खड़े हो गए, आज वो सवाल पूछ रहे हैं, जवाब देना पड़ेगा। सवाल हम पूछेंगे, जवाब आप दोगे, हम लेंगे आपसे जवाब। और पूरी पाकिस्तानी कौम की एक ही आवाज है कि इम्पोर्टेड हुकूमत, अमरीकी गुलामी। और इनके जो सहूलतकार हैं, मैं उनको भी बताना चाहता हूं कि मत करो पाकिस्तान के साथ ये जुल्म। रिजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में 3 महीने के अंदर पाकिस्तान में जो तबाहकारियां आई, ये पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी ने नहीं देखी थी। आज पाकिस्तान को आप श्रीलंका जैसी सूरत-ए-हाल की तरफ लेके जा रहे हो। आज पाकिस्तान को क्या आप श्रीलंका जैसी सूरत-ए-हाल की तरफ ले जाके पाकिस्तान को तबाह करने की तरफ लेके जा रहे हो। पाकिस्तान की मईशत को आपने तबाह कर दिया। पेट्रोल और डीजल रिकॉर्ड सतह पे महंगाई पहुंच गई। बिजली की कीमतों में 100% इजाफा कर दिया, पेट्रोल की कीमतों में 100% इजाफा कर दिया। लोड शेडिंग फिर से शुरू हो गई पाकिस्तान में। गरीब का आपने जीना दुश्वार कर दिया। लोग खुदकशियों पे इस वक्त खुदकुशियां कर रहे हैं। पाकिस्तान की मईशत को तबाह करके आपने अमेरिका की गुलामी का सबूत दे दिया। तो क्या रिजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में इसलिए हुआ था कि बगैर एटम बम गिराए, बगैर बम गिराए आप मेरे मुल्क को तबाह करें, जिसमें लाखों शहीदों का खून शामिल है। लाखों शहीदों के खून से सींचा गया ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे बने मुमलिकत खुदादार पाकिस्तान को तबाह करो। हम ये तबाह नहीं होने देंगे। हम इसके लिए आवाज उठाएंगे। हम इम्पोर्टेड हुकूमत को घर भेजेंगे। जो इनको सपोर्ट करने वाले हैं, इनको इबरत का निशान बनाएंगे। हर पाकिस्तानी सवाल पूछेगा, हम सवाल पूछेंगे और इंशाअल्लाह इनका खात्मा भी होगा। और पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिशें बुन के हर मुहिब वतन को आप पाकिस्तान के खिलाफ कर रहे हो। इमरान खान के ऊपर दहशतगर्दी के FIR, यार शर्म करो यार। जो लंदन में बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहा था, जिसके ऊपर फर्द जुर्म आयद होना था, शहबाज शरीफ जरदारी, वो फरजंदी जरदारी, फजलुर रहमान, जिनको जेलों में होना था, उनको मुल्क दे दिया, उनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया। और इमरान खान दहशतगर्द, इमरान खान बागी, इमरान रियाज खान बागी, अरशद शरीफ बागी, मुहित पीरजादा बागी, समी इब्राहिम बागी, अयाज अमीर बागी, मैं बागी, आप बागी, पूरा पाकिस्तान बागी। ये मुहिब वतन है, ये फतवे बांट रहे हैं। हम आप इस तरह इस हथकंडों से नहीं रोक सकते, इस हथकंडों से नहीं रोक सकते। इमरान रियाज खान को आपने अगवा किया है, इमरान रियाज खान को रिहा करना होगा। ये हथकंडे बंद करने होंगे। और ये सिर्फ नहीं कि रिहाई, आपसे जो सवाल पूछे गए हैं उसके आपको जवाब देने पड़ेंगे। पूरी पाकिस्तान की सरकार नहीं चलेगी, लाठी गोली की सरकार, लाठी गोली की सरकार क्या, जो नाजायज ही हुकूमत हो, जो अमेरिका साजिश के नतीजे में आए हो, जो पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किए गए हो, जो पाकिस्तान के ऊपर जितने बड़े चोर, डाकू, लुटेरे, गद्दार पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करने वाले थे, उनको आपके ऊपर मुसल्लत कर दिया। इनसे आप क्या तवक्को रखते हैं? हम इनसे नहीं, ये तो कठपुतलियां है, ये तो मोहरे हैं। हम सहूलतकारों से सवाल पूछ रहे हैं, उनको जवाब देना पड़ेगा। इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर, इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर, इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। इमरान रियाज को पाकिस्तानियों, मेरे पाकिस्तानियों, इमरान रियाज खान का सिर्फ कसूर ये था, वो ये पूछ रहा है कि जो डॉन लीक्स वाले हैं, जो मेमो गेट वाले हैं, वो किसी की गद्दारी कैसे डिफाइन कर सकते हैं? कल तक तो वो खुद गद्दार थे। आज आप बता रहे थे, इमरान रियाज खान ने क्या पूछा
کہ مجھے فائلیں دکھا رہے تھے ان لوگوں کی. آپ یہ بتا رہے تھے کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں, ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونے والی ہے, یہ ملک لوٹ گئے ہیں, یہ ملک کے غدار ہیں. آج ان کا وزیر داخلہ, پنجاب کا وزیر داخلہ یہاں کھڑے ہو کے پریس کانفرنس کرتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ عمران ریاض خان جو ہے غدار ہے. اس ملک میں اس سے بڑا مذاق کیا ہو سکتا ہے کہ کل کو جو غدار تھے, جن کے خلاف فائلیں بنی ہوئی تھی, جو میمو گیٹ کر رہے تھے, ڈان لیکس کر رہے تھے, اور وہ کیا پوچھ رہا تھا, ایک سچ جو پاکستانی پوچھ رہا تھا, آپ اس کے اوپر ایف آئی آر کر رہے ہیں. ادھر ارشد شریف صاحب کھڑے ہیں, سمیع ابراہیم کھڑے ہیں, یہاں پہ بول کے نیوز کے کھڑے ہوئے ہیں. صابر شاکر ملک چھوڑ کے چلا گیا. یہ ہمارے جو لوگ سوشل میڈیا والے ہیں, علیم عادل شیخ کو آپ نے گرفتار کر لیا صرف ایک سوال پہ کہ امپورٹڈ رجیم جو کہ ہم پہ مسلط کی گئی ہے سامراج کی طرف سے, وہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ سازش میں ملوث بہروپیے جن کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ہمارے پر مسلط کر کے اس ملک کو برباد کر رہے ہیں. آخر کیوں؟ ایسی کیا مجبوری ہے اس ملک کی کہ یہ حکمران جو ہمارے پہ مسلط کیے گئے ہیں, جن کی کوئی نہ اخلاقی حیثیت ہے, نہ کوئی ان کی ایسا اخلاقی جواز ہے جس کے اوپر حکومت کی جائے, یہ سوال پوچھنا اگر جرم ہے تو میں بھی اس میں شامل ہوں, مراد سعید بھی شامل ہے, پوری تحریک انصاف اور پورا پاکستان شامل ہے. اس ملک میں جس میں ہم نے 20 سال جنگ لڑی ہے, بڑی مشکل سے امن آیا ہے, لوگوں نے قربانیاں دی ہوئی ہے, آخر اس دن کے لیے دیا کہ ہم یہاں پہ سوال نہیں پوچھ سکتے ہیں. یہ دینی ہمارا حق بھی ہے, آئینی حق بھی ہے. ایک معاشرے میں اس فیشسٹ رجیم کے نیچے ہمارا دینی اور آئینی حق دونوں لے لیے گیا, اس لیے کہ اس کرپٹ ٹولے سے پوچھا نہ جائے NRO 2 لینے کے بعد یہ پیسہ کہاں سے آیا. یہ سارا دن بیٹھ کے اپنے ان پیسوں کو دفاع کے لیے ان لوگوں کے خلاف مقدمے کرتے ہیں, جعلی مقدمے کرتے ہیں. لیکن پاکستان کھڑا ہے, پاکستان کی عوام کھڑی ہے, سب لوگ آئے ہوئے ہیں عمران ریاض خان کے لیے, ارشد شریف کے لیے اور تمام صحافیوں کے لیے, ایاز امیر کے لیے. اس عمر میں کوئی خدا کا خوف کرو یار, ہم مسلمان ہیں, کوئی سفید داڑھی کا خیال کر لو یار. اس کا کتنی شرم کی بات ہے, نہ دین ہے, نہ مذہب ہے, نہ سیاست ہے. یہاں پہ ایک فیشسٹ رجیم انسٹال کر دی گئی ہے بہروپیوں کی صورت میں, اور پاکستان کھڑا ہے, ان کا مقابلہ کرے گا. اور جب تک کھڑا ہے عمران خان اس پہ بالکل کمپرومائز نہیں کرے گا. آج وہ شیخ ادھر ساہیوال جلسے میں بھی بولے گا اور پورے پاکستانیوں کو متحرک کرے گا, اور عمران ریاض خان کو رہا کرنا پڑے گا. اور میں پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ اس وقت جو سوال اٹھا رہے ہیں, جیلیں کاٹ رہے ہیں, ہتھکڑیاں جن کو لگی ہے, جن کو ہراساں کیا جا رہا ہے, یہ سب کیا کر رہے ہیں؟ آپ کے حق کا سوال پوچھ رہے ہیں, آپ کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. آپ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو جائے, یہ آپ کو سبق سکھا رہے ہیں, آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کی اتنی جرت نہیں ہے کہ آپ ہم سے سوال پوچھیں. آپ سب کو نکلنا ہوگا, آپ سب کو کھڑا ہونا ہوگا اپنے لیے, اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے, اپنے ملک کے لیے. اور ہم بتانا چاہتے ہیں کہ یہ دھرتی ہماری ہے, یہ زمین ہماری ہے, ہم پاکستان کے شہری, پاکستان کے مالک کے کرایہ دار نہیں. ایک سوال لے لیں. آپ نے سہولت کاروں کا استعمال کیا ہے, اس سے کیا مراد ہے؟ نیوٹرل لے سکتے ہیں اس سے مراد؟ سہولت کار وہ ہوتے ہیں. میں نے پہلی دفعہ یہ لفظ سنا تھا آپریشن رد الفساد میں کہ نہ صرف دہشت گردوں کا پیچھا کریں گے بلکہ ان کے سہولت کاروں کا بھی پیچھا کریں گے. تو اس کی جواب آپ کو مل جائے. نہیں, اسی کے لیے کمیشن بنا رہے ہیں. سپریم کورٹ کا کمیشن اس لیے بنا رہا ہے کہ سہولت کار پتہ چل جائیں. تھینک یو جی. علیم عادل شیخ کو رہا کرو, عمران ریاض خان کو رہا کرو. لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. لوٹوں والی یہ سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. لوٹوں والی یہ سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی. امپورٹڈ حکومت نامنظور, امپورٹڈ حکومت نامنظور نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. عمران ریاض خان کو رہا کرو, عمران ریاض خان کو رہا. بدلیں گے تب بدلے گا, جبر کا موسم کب بدلے گا, ہم بدلیں گے تب بدلے گا. جبر کا موسم کب بدلے گا, ہم بدلیں گے تب بدلے گا. عمران ریاض خان کو رہا کرو, عمران ریاض خان کو رہا کرو, عمران ریاض خان کو رہا کرو. عمران ریاض خان تم ہمارا فخر دے, ہم نہیں مانتے. لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. لوٹوں والی یہ سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. لوٹوں والی یہ سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. امپورٹڈ حکومت نامنظور, امپورٹڈ حکومت نامنظور, امپورٹڈ حکومت نامنظور, نامنظور.
तमाम चीज़ें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बताई, फ्रीडम ऑफ प्रेस का भी बताया। आज हम सब जो यहाँ पे खड़े हैं, वाकई एक हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहा है, और इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन एक चीज़ हमें बड़ी वाज़ेह नज़र आ रही है कि करप्शन के केसेस पिछले 3 माह में इमरान खान पे एक भी नहीं बन सका, मनी लॉन्ड्रिंग का उसके ऊपर एक भी केस नहीं बन सका, DT स्कैंडल का एक भी केस नहीं बन सका। आज जितने भी मेहनती पाकिस्तानी हैं, ईमानदार पाकिस्तानी हैं, जो पाकिस्तान को फलता फूलता तरक्की करता देखना चाहते हैं, वो सिर्फ एक सवाल कर रहे हैं कि कुरब टोला हम पे जिसके बारे में मुकदमात चल रहे थे, जब वज़ीर आज़म बना वो भी केसेस उसके चल रहे थे, वज़ीर आला बना, दीगर लोग, और करप्शन के केसेस थे, उन सब को ला के हुकूमत पे थोप दिया गया। और पाकिस्तान में जो रिजीम चेंज ऑपरेशंस की हिस्ट्री है, ये भी उसी का क्लासिक एक और चैप्टर उसमें ऐड हुआ। इमरान रियाज का बतौर सहाफ़ी कसूर ये है कि वो वही सवालात उठा रहा है जिसका जवाब हुकूमत और रियासत के किसी इदारे के पास नहीं है, लेकिन ये जवाबात आएंगे, ज़रूर आएंगे, और तमाम वो चेहरे जो इस साजिश में मुलव्विस थे नकाब खींचे जाएंगे। इमरान रियाज आज आज़ादी सहाफ़त अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करने की वजह से पकड़ा गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि उनकी जुरिसडिक्शन नहीं है, और मजिस्ट्रेट साहब अटक में उन्होंने कहा उनकी जुरिसडिक्शन नहीं है। अब रावलपिंडी की अदालत में उनका आज शाम तक हुक्म आया है कि उनको लेके आया जाए, और वहाँ पे शायद रावलपिंडी में इमरान रियाज के केस का फैसला होगा। बहुत शुक्रिया। इस पे एक कर सकता हूँ क्विक कमेंट। एक तो कि इमरान खान रियाज 2022 में पैदा नहीं हुआ। इमरान खान रियाज इससे पहले भी गुज़श्ता कई बरस से पाकिस्तान की मीडिया में एक्टिव है। वो अचानक ही 2022 में कैसे गद्दार हो गया, जबकि इससे पहले उसको प्रोस्ट्रेट समझा जाता था, उसको बूट पॉलिश कहा जाता था, उसको रियासत का होने का इल्ज़ाम लगाया जाता था। तो ये अचानक फ़र्क कहाँ से पड़ गया। दूसरी बात है कि जो चीज़ हमने कल रात को देखी है कि पाकिस्तान की अपनी तारीख हालांकि बड़ी मुश्किल है, बड़ी बदनसीब तारीख है सहाफ़त के हवाले से, लेकिन ये एक हमने नया लॉ देख लिया है पिछले 22, 25, 30 बरस का। ये 1980 की याद ताज़ा हो गई है जब किसी सहाफ़ी को गिरफ्तार किया गया। इससे पहले हम सुनते थे कि नामालूम अफराद ने उठा लिया, कुछ घंटों ये एक दिन में छोड़ देते थे जब पब्लिक रद्द-ए-अमल और रिएक्शन होता था। यहाँ तो ये सूरत हाल है कि मुझे बड़ा ही अफसोस हुआ जो मलिक अहमद खान साहब, जो हमारे बड़े अच्छे जानने वाले हैं और वज़ीर कानून है इस वक्त पंजाब के, उन्होंने इस सेडिशन के केस को डिफेंड किया। हालांकि वो खुद वकील हैं। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की बार एसोसिएशंस को हमारे साथ मिलकर बाहर निकलने की ज़रूरत है, उन्हें आवाज़ उठाने की ज़रूरत है, वरना यही लगेगा कि बार एसोसिएशंस अपने लिए तो आवाज़ उठा लेती हैं, जुडिशरी अपने लिए तो आवाज़ उठा लेती है, लेकिन जब आज़ादी सहाफ़त का पाकिस्तान के लोगों की ज़रूरत है, उस वक्त बार एसोसिएशन अगर खामोश रहेंगी, अदालतें खामोश रहेंगी, तो फिर पाकिस्तान में जमहूरियत का कोई मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करता हूँ इस शेर से। तुमसे पहले भी एक शख्स तख्त नशीन था, उसको भी अपने खुदा होने का इतना ही यकीन था। मैं आज हुक्मरानों को सिर्फ ये बात बताना चाहता हूँ, जो सवाल किए इमरान रियाज ने, पूरा पाकिस्तान वो सवाल करता रहेगा जब तक उनका जवाब नहीं मिलेगा। इन करप्ट लोगों को किसने मुसल्लत किया पाकिस्तान पर, जिनके बारे में तुम कहते थे कि ये बेईमान हैं, ये गद्दार हैं, ये मुल्क के दुश्मन हैं, आज उनको इस मुल्क पर किसने मुसल्लत किया, ये हमारा सवाल है। दूसरा सवाल, जैसे अरशद शरीफ ने पहले कहा, सदर मुमलिकत चीफ जस्टिस को रेफर कर चुके हैं वो लेटर, इन्वेस्टिगेशन। ये साजिश किसने की, पाकिस्तान के अंदर इस साजिश में कौन कौन शरीक था। और एक बात मैं आपको बताऊं, अगर आप ये समझते हैं कि जेलों में डालकर, अगर आप ये समझते हैं कि थानों में तशद्दुद करके आप सहाफियों की आवाज को दबा लेंगे, तो तुम अहमकों की जन्नत में रहते हो, कोई आवाज खामोश नहीं होगी। सहाफी भी खड़े हैं, 25 करोड़ अवाम पाकिस्तान के आज ये सवाल कर रहे हैं। और ये जो मलिक अहमद साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, एक ऐसी चीज को डिफेंड करने की कोशिश की है जो डिफेंड हो ही नहीं सकती। गद्दारी के मुकदमे, हथकड़ियां लगाते हो सहाफियों को, हाथ मिलाते हो दहशतगर्दों से, मुज़ाकरात करते हो दहशतगर्दों से,
ان صحافیوں کو جو پاکستان کا نام لیتے ہیں ان کو ہتھکڑیاں پہناتے ہو, ان کو رات کو تھانوں میں مارتے ہو اور یہ سمجھتے ہو کہ اس آواز کو دبالو گے. نہیں ہوگا ایسا, بالکل نہیں. آپ مجھے بتائیے کیا آپ کو یہ پابندیاں منظور ہیں؟ جو سوال عمران ریاض کر رہا تھا کیا وہ سوال ٹھیک نہیں ہے؟ میں یہ نعرہ لگاتا ہوں عمران ریاض کا, آپ اتنی اونچی آواز میں اس شدت سے جواب دیں کہ یہاں سے تھوڑی دور بیٹھے ہوئے حکمرانوں کو اس کی آواز جائے. عمران ریاض, صحافتی آزادیاں, ظلم کے ضابطے, پاکستان, عمران ریاض, آزادی صحافت. تھینک یو. اپنے خوابوں کے مردے دفن کر دیے, سارے سپنے بھی نظریں کفن کر دیے. نہ کوئی آس ہے نہ کوئی کھیت ہے, ہر طرف بس سلگتی ہوئی ریت ہے. آرزوؤں کا اجڑا جہاں مٹ گیا, آتش درد سے آسماں مٹ گیا. جس کی تڑپن سے تھک کر میرے درد کا دن نکلتا تو ہے, پر اجالا نہیں, غم کی قبروں نے سورج نکالا نہیں. عمران ریاض خان, پاکستان کا وہ سپوت, پاکستان کا وہ بیٹا جس کا جرم صرف اور صرف اس وطن سے محبت کرنا ہے. ہمیں سوال کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا, سوال کرنا ہمارا حق ہے. جس طرح سوال کرنے کے لیے ہمارے کانسٹیٹیوشن کا ایک آرٹیکل ہے, آرٹیکل 19, ہمیں اپنی ریڈ لائنز کا پتہ ہے, بالکل اسی طرح سے ہمارے کانسٹیٹیوشن کا ایک آرٹیکل 6 بھی ہے, اس کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا. اور عمران خان کا قصور کیا تھا؟ عمران ریاض خان کا اور جانور بھی ہے. وہ اگر سوال اٹھاتا ہے کہ ہمارے ہاں ریجیم چینج آپریشن ہوا اور اس ریجیم چینج آپریشن میں فیسلیٹیٹر میر صادق میر جعفر ہے, جب وہ یعنی سابق وزیر اعظم سوال اٹھاتا ہے تو میں, جمیل فاروقی, سمیع ابراہیم, عمران ریاض خان, ارشد شریف, معید پیرزادہ, ایاز امیر, ان سب کا حق بنتا ہے کہ ہم سوال اٹھائیں کہ کون ہے میر جعفر, کون ہے میر صادق. لیکن اس کے بعد اگر چھپ چھپ کر ان نون نمبر سے ہمیں کالز کر کے ہمیں دھمکایا جاتا ہے, اور رات کی تاریکی میں ایک موسٹ فیمس یوٹیوبر, پاکستان کے سینئر موسٹ جرنلسٹ اور اینکر پرسن کو ایک ٹول پلازا سے اٹھا لیا جاتا ہے, تو اس سے بڑی بد انتظامی کوئی نہیں ہو سکتی, اس سے بڑا حکومتی جبر نہیں ہو سکتا, اس سے بڑا ریاستی تشدد نہیں ہو سکتا. اور آپ نے کیا کیا؟ اور آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے قلم کی جگہ ایک بندے کے دونوں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنا دی. آپ نے اس کی آنکھوں میں خون کی جگہ آنسو اور آنسو کی جگہ خون نکلوا دیا. ساری رات اس کو جگائے رکھا, اس کو سونے کے لیے بستر تک نہیں دیا, اس کو واش روم تک کی پرمیشن نہیں تھی. تو اس سے بڑا ریاستی جبر کیا ہو سکتا ہے؟ اور ایک صوبے کا وزیر داخلہ جو پنجاب اسمبلی میں کھڑے ہو کر ایک کانسٹیٹیوشن کی کتاب ہاتھ میں پکڑ کے اس کو ایک گندی انگلی کے اشارے دکھاتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ ہے ہمارا کانسٹیٹیوشن. وہ کل ہمیں بتا رہا تھا کہ ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی کنٹیمپٹ نہیں کی. تو مجھے بتائیے کہ اس ملک میں ہمیں کانسٹیٹیوشن اور لا کے اوپر لیکچر دینے والوں کی اپنی شکلیں کیسی ہیں؟ میں صرف آپ لوگوں سے صرف اتنا کہوں گا کہ آپ نے میرے ساتھ ہم آواز ہو کر نعرہ لگانا ہے, عمران ریاض خان, آزاد صحافت, اور انا للہ و انا الیہ راجعون ان تمام صحافیوں کے اوپر جو آزادی اظہار رائے کے چیمپئن بنتے تھے. I would like to take their name. حامد میر, شاہ زیب خان زادہ, منیب جہانگیر, آسمہ شیرازی, سب یہاں پر آؤ اور کہو کہ یہ بھی آزادی صحافت کے اوپر قدغن ہے. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تم نے ہر عہد میں ہر نسل سے غداری کی, تم نے ہر عہد میں ہر نسل سے غداری کی, تم نے بازاروں میں عقلوں کی خریداری کی. اب کہ تم مجھ سے میرے جن سے گرا مانگتے ہو, اب کہ تم مجھ سے وفاداری جا مانگتے ہو, جاؤ یہ چیز کسی متاثرہ سے مانگو, طائف والوں سے ڈھولک کی صدا سے مانگو,
مجھ سے مانگوگے تو خنجر سے لہو بولے گا, گردنیں کاٹ بھی لوگے تو لہو بولے گا. تم نے ہر عہد میں ہر نسل سے غداری کی, تم نے ہر عہد میں ہر نسل سے غداری کی. میرے پاکستانیوں, آج ہم سب یہاں پہ جمع ہوئے ہیں کیونکہ عمران ریاض خان کو, حلیم عادل شیخ کو گرفتار کیا اس امپورٹڈ حکومت نے. میرے پاکستانیوں, ہمارے چند سوال ہیں اور ہم سوال پوچھیں گے اور ہم جواب لیں گے کہ پاکستان کے خلاف سازش ہوئی, اس کا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے بھی تصدیق کی. پاکستان میں ریجیم چینج آپریشن ہوا, پاکستان میں منڈیاں لگی, ضمیروں کے سودے ہوئے, الیکٹڈ حکومت کو ہٹایا گیا اور پاکستان کے سب سے بڑے چوروں اور ڈاکوؤں کو, ان لوگوں کو جو لندن میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کرتے تھے, ان کو بٹھا کے پاکستان میں تباہ کاریوں کو آغاز کر دیا. آج جو بھی اس کے خلاف آواز اٹھاتا ہے تو ہمارے سامنے ہے کہ ارشد شریف نے آواز اٹھائی, پورے پاکستان میں اس کے اوپر FIR درج کیے. محیط مرزا نے آواز اٹھائی, اس کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی. جمیل فاروقی نے آواز اٹھائی, اس کو اننون نمبر سے کال جانا شروع ہو گئے. سمیع ابراہیم نے آواز اٹھائی, اس کو دھمکیاں ملی. صابر شاکر نے آواز اٹھائی, اس کو ملک چھوڑنا پڑا. ایاز امیر نے سوال کیے, اس کو اس عمر میں ایک بزرگ کو جو پاکستان کا ایک بڑا نام ہے صحافت کا, اس کے اوپر تشدد کیا گیا. اور آج سنیے میرے پاکستانیوں, رانا ثناءاللہ پاکستان کا وزیر داخلہ ہے امپورٹڈ حکومت میں, جس کے اوپر 22 افراد کے قتل کا الزام ہے, جس کے قرارداد تنظیموں سے روابط کے شواہد ہیں. جو لوگ پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے تھے, آج یہ لوگ FIR درج کر رہے ہیں. عمران خان کے خلاف بغاوت کے پرچے, دہشت گردی کے پرچے, اسد بھائی کڑے ہیں, عمر ایوب صاحب کے اوپر تشدد کیا گیا, میرے اوپر بغاوت کے پرچے ہیں. تو میں سوال پوچھتا ہوں کہ اگر پاکستان کی خود مختاری کی, خودداری کی بات کرنا بغاوت ہے تو ہم باقی ہیں. آپریشن ریجیم چینج کے خلاف آواز اٹھانا بغاوت ہے تو ہم سب باقی ہیں. امریکی سازش ماننے سے انکار, اس کے خلاف کڑا ہونا بغاوت ہے تو ہم سب باقی ہیں. پورا پاکستانی باقی ہے, پاکستان کی 22 کروڑ لوگ باقی ہیں. میرے پاکستانیوں, ہم لا الہ الا اللہ کے نام پہ ہم نے یہ ملک حاصل کیا تھا اور اللہ کے سوا ہم کسی کے سامنے سر نہیں جھکاتے. یہ عمران ریاض کی گرفتاری نہیں, یہ آپ سب کو پیغام پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ کوئی بھی ہم سے سوال پوچھے گا, ہم اس کو عبرت کا نشان بنائیں گے. کوئی بھی پاکستان کی اور پاکستان کی خود مختاری کی بات کرے گا, ہم اس کو عبرت کا نشان بنائیں گے, کیونکہ یہ سارے امریکی غلام ہیں, امریکہ کے بھکاری ہیں. اس کے مرضی کے خلاف یہ کچھ نہیں کر سکتے, پاکستان کو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو میرے پاکستانیوں, آپ سب نے کھڑے ہونا ہے, ان کو بتانا ہے کہ یہ پاکستان میری زمین ہے, میری دھرتی ہے, میں پاکستان کا شہری, پاکستان کا مالک ہوں, یہاں پہ کرایہ دار نہیں. ہم آواز اٹھائیں گے, ہم سوال پوچھیں گے, ہم امپورٹڈ حکومت کو گھر بھیجیں گے, ہم ان کے سہولتکاروں کو عبرت کا نشان بنائیں گے. میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ کسی چوک پہ, کسی شادی میں, کسی جنازے پہ, کسی چوراہے میں, کسی بازار میں کھڑے ہو جاؤ, آپ کو پتا چل جائے گا کہ لوگ کتنی نفرت سے آپ کو دیکھتے ہیں. لوگوں کو نفرت ہے آپ سے, لوگوں کے پاکستان کی مرضی کے برعکس آپ نے پاکستانی قوم کی امیدوں کے برعکس پاکستانی قوم کا مینڈیٹ چوری کر کے چوروں اور ڈاکوؤں کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا. ہم ان چوروں اور ڈاکوؤں کو نہیں تسلیم کرتے, ہم امریکہ کے غلاموں کو نہیں تسلیم کرتے, ہم امریکہ کے بھکاریوں کو نہیں تسلیم کرتے. ہمارا نعرہ یہی تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, پاکستان کا مطلب کیا, تیرا میرا رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ, تیرا میرا رشتہ کیا, لا الہ اور لا الہ الا اللہ کا مطلب کہ اللہ کے سوا کسی کے سامنے سر نہیں جھکانا. اب میں دعوت خطاب دوں گا سابق وفاقی وزیر عمر ایوب خان کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات, ہم لوگ آج اکٹھے ہیں ایک نڈر صحافی عمران ریاض خان صاحب کے لیے, جن کے خلاف جھوٹی FIR ہوئی ہیں. ان کی ایک ہی غلطی ہے, وہ اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف
इनके खिलाफ वो आईना दिखा रहे हैं पूरी दुनिया को। वो यही चीज कह रहे हैं कि जो महंगाई का सैलाब आया, लोगों का जीना मुश्किल हो गया, और इस चीज के ऊपर ये इंपोर्टेड हुकूमत इनकी कुव्वतें बर्दाश्त नहीं, इनकी काम पे टांग रही है। इंपोर्टेड हुकूमत को हम सबका एक ही मैसेज है, आप कितनी FIR करेंगे? आप मुराद सईद के पीछे FIR करेंगे, आप असद उमर के खिलाफ करेंगे, आप उमर अयूब के खिलाफ करेंगे, आप फवाद चौधरी के खिलाफ करेंगे, आप इमरान खान साहब के खिलाफ करेंगे, जितनी मर्जी है FIR करें। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की कौम चेयरमैन और मुस्तकबिल के वजीर आजम इमरान खान साहब के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। हम लोगों ने नहीं पीछे हटना। जिंदगी मौत, इज्जत जिल्लत रब्बुल इज्जत के हाथ में है। हम लोग मुसलमान हैं, हमारा ईमान पुख्ता है, हम लोगों ने नहीं हटना। ये एक जिहाद है, हम लोग एक आजाद मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान है, और इस मुल्क की दिफा के लिए हमारा खून का हर एक कतरा भी हाजिर है। हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त वाहिद जमात है ख़वातीन और हज़रात, जो कि सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। ये 13-14 पार्टियों का सर्कस, आज ये कौमी असेंबली जो है ये रिडंडेंट हो चुकी है, इसका कोई वजूद नहीं है। एक ही हल है, आप आज इंतखाबात करें, ताजा इंतखाबात करें, और देखें इंशाअल्लाह ताला 2 ताई अक्सरियत के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी, क्योंकि ये चीज हर एक शख्स की दिल की आवाज है। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी जनरल और साबिक वफाकी वजीर असद उमर साहब को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग जो यहाँ पर जमा हुए हैं, वो यहाँ पर तो आपको चंद 100 लोग नजर आ रहे होंगे, लेकिन इस वक्त मैं आपको बता सकता हूँ कि इस मुल्क के करोड़ों मुहब्बे वतन एक इस्तराब के अंदर हैं। उनको ये समझ नहीं आ रही कि इस मुल्क को किस तरफ ले जाया जा रहा है। पाकिस्तान के सबसे ज्यादा मुहब्बे वतन आवाजें जो हैं, आज उन आवाजों को बंद करने की कोशिश की जा रही है। ये वो नहीं है जो पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ बात करते हैं, ये वो नहीं है जो पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ बात करते हैं, ये वो हैं जिन्होंने जंग लड़ी हुई है पाकिस्तान की। इस 21वीं सदी के अंदर जिस वक्त आपका सबसे बड़ा बराह रास्त दुश्मन भारत एलानिया ये कहता है कि हमने 5th जनरेशन वॉरफेयर से पाकिस्तान को कमजोर करना है, इसकी बुनियादों को हिलाना है, यहाँ पे लसानी फसादात कराने हैं, या फिरकावारियत करनी है, या लोगों को तकसीम करना है, उस 5th जनरेशन वॉरफेयर के खिलाफ जो सबसे मुस्तनद आवाजें हैं, जो सबसे मजबूत आवाजें हैं, अरशद शरीफ है, मोहित पीरजादा है, इमरान रियाज खान है, और ऐसे दूसरे साथी जो हैं, आज इनके खिलाफ FIR कट रही हैं। कौम सवाल पूछ रही है कि ये किसके कहने पर हो रहा है? ये पाकिस्तान के मुहब्बे वतन तो नहीं कर सकते, ये पाकिस्तान की मोहब्बत रखने वाले तो नहीं कर सकते, ये जो पाकिस्तान को ताकतवर देखना चाहते हैं ये वो तो नहीं कर सकते। वो पाकिस्तानी आज ये 50 साल पहले का, 60 साल पहले का पाकिस्तान नहीं कि जब एक दुखी आवाज के साथ फैज अहमद फैज ने लिखा था कि निसार में तेरी गलियों के वतन के जहां चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले। ये कौम सर उठाकर चलेगी, जितनी मर्जी FIR काट लो, सर नहीं झुकेंगे।
कल आपने देखा जिस तरीके से इमरान रियाज ने गिरफ्तारी दी, उसके बाद अटक के जेल से जैसे उसकी तस्वीरें आई, ये चेहरे पे इत्मीनान, ये खुददारी, ये दलेरी सिर्फ सच्चाई के साथ आती है। उसको पता है कि वो हक और सच के साथ खड़ा है। और किया क्या है उसने आज तक? सवाल पूछा है। उसको मुल्क का दर्द है, उसको तकलीफ है, उसको ये नजर आ रहा है कि मुल्क के अंदर खराबी हो रही है, तो वो सवाल पूछ रहा है। अगर आप पाकिस्तान के रियासती इदारों पर हमला करने वालों को FIR काट कर जेलों में डालना चाहते हैं, तो मैं आपके सामने जरा फहरिस्त रखनी शुरू करता हूं। शुरू करें और देखें, जुल्म की इंतहा देखें, जुल्म की इंतहा देखें कि सिर्फ आजाद नहीं फिर रहा, सिर्फ असेंबली का मेंबर नहीं, सिर्फ पाकिस्तान की काबीना का वजीर नहीं, पाकिस्तान का वजीर दिफा बनाकर पाकिस्तान की फौज के ऊपर किसको बिठाया है? वो ख्वाजा आसिफ, जो कौमी असेंबली में खड़ा होकर कहता है कि पाकिस्तान की फौज ने पाकिस्तान की आवाम की हड्डियों से गोश्त नोच लिया है। आप कह रहे हैं कि आप फौज का दिफा करना चाहते हैं, तो शुरू करें आसिफ अली जरदारी से, जो धमकी देता है फौज को कि अगर हमारी करप्शन के ऊपर नजर उठाई तो हम आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे। आप शुरू करना चाहते हैं कार्रवाई, तो परवेज रशीद से शुरू करें, जो कहता है कि जर्नैल आते हैं और मुल्क तबाह करके चले जाते हैं। हमें जवाब चाहिए इसका, क्यों कार्रवाई नहीं हो रही इनके खिलाफ? ये सवाल मेरा तमाम इदारों से है, ये हुकूमत से भी है, ये मेरा सवाल ISPR से भी है। क्यों आवाज नहीं उठती? क्यों इस वक्त कोई आवाज नहीं उठ रही कि ऐसा शख्स वजीर दिफा क्यों बना हुआ है पाकिस्तान का? कम से कम असेंबली में खड़ा हो, कौम के सामने माफी तो मांगे। पकड़ है किसको है? इमरान रियाज खान, जो सवाल पूछता है, जो मुल्क की मोहब्बत के लिए जिसका दिल तड़पता है। और ये मजे की बात ये वो कहें कौन लोग? अरशद शरीफ, इमरान रियाज खान, ये सारे उमर अयूब, ये सारे वो लोग हैं जिन्होंने अपने घर के अंदर वर्दी देखी है, जिनके लिए हुब्बुल वतनी उनकी रगों के अंदर बसी हुई है। जिस मुल्क को जिस तरफ आप लेकर जा रहे हैं, ये एक बहुत खतरनाक मोड़ की तरफ लेके जा रहे हैं। हर पाकिस्तानी बराबर है, इसमें कोई शक नहीं कि चाहे पाकिस्तान के किसी भी कोने में रहने वाला, किसी भी जुबान को बोलने वाला, किसी भी मसलक से ताल्लुक रखने वाला पाकिस्तानी हो, वो सब बराबर है। लेकिन ये जिन लोगों के ऊपर इस वक्त आप तशद्दुद करके, ताकत का इस्तेमाल करके, जबर करके जिनकी आप आवाजें बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, ये किसी पाकिस्तान के दूर पार के कोने की आवाजें नहीं है। ये पाकिस्तान का दिल है, जहां पर आप जबर करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको आप कह सकते हैं हार्टलैंड पाकिस्तान का। ये आवाजें सिर्फ इमरान रियाज नहीं है, ये मोहित पीरजादा नहीं है, ये अरशद शरीफ सिर्फ नहीं है, ये तो लाखों लोग हैं। ये तो सोशल मीडिया के ऊपर आवाजें जो उठा रहे हैं, ये आम पाकिस्तानी है, ये घरेलू ख्वातीन हैं, ये बच्चे हैं, ये तालिब इल्म हैं। ये जबर से अपनी आवाजें बंद नहीं करेंगे, ये पाकिस्तान के लिए आवाज उठा रहे हैं। जिस माहौल की तरफ आप लेके जा रहे हैं, मुझे खदशा है, इंशाअल्लाह ताला होगा ऐसा नहीं, मुझे खदशा है कि कहीं आप मुल्क के सबसे ज्यादा मुहिब्बे वतन तबके को, सबसे ज्यादा मुल्क की हुब्बुल वतनी में डूबे हुए लोगों को, कहीं इनके दिल से इस मुल्क और इस रियासत के बारे में शकूक ना पैदा कर दें। ये जो आप जुल्म और बर्बरियत के साथ दहशतगर्दी करके, ताकत का इस्तेमाल करके आवाजें दबाने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे डर इस बात का है कहीं हमारी नई नस्ल बदजन ना हो जाए। इंशाअल्लाह होने नहीं देंगे।
लेकिन जो हरकतें हो रही हैं उनका खतरनाक नतीजा ये निकल सकता है। आज उनको देखें, हलीम आदिल शेख को उन्होंने जाके हिरासत ली। हलीम आदिल शेख लीडर ऑफ ऑपोजिशन सिंध असेंबली के अंदर, उनके ऊपर कोई मुकदमा है, हो सकता है कोई मुकदमा हो, आए उनके सामने वारंट सर्व करें। रात के 3:30 बजे, रात के 3:30 बजे ये, और प्लेन क्लोज के अंदर, वो वीडियो सबने देखी हुई है, सादा लिबास के अंदर 3:30 बजे रात को हिरासत ले जा रहे। ये हिरासत नहीं है, ये किडनैपिंग है, ये अगवा है। ये रियासत के अंदर इस वक्त हमें न कानून नजर आ रहा है, न आइन नजर आ रहा है, सिर्फ दहशतगर्दी नजर आ रही है। मैं आखिर में फिर से अपील करूंगा, अभी भी वक्त है और इन तमाम इदारों के अंदर भी, इन तमाम सियासी पार्टियों के अंदर भी ऐसे लोग हैं जो अपने मुल्क का दर्द रखते हैं। ये जिस रास्ते पे आप निकल गए हैं, इससे मुल्क को जिस किस्म के खतरात पैदा हो रहे हैं, ये आपसे फिर संभाले नहीं जाएंगे, शायद हमसे भी ना संभाले जाएं। इस वक्त मुल्क की खुशकिस्मती है कि एक सियासी लीडरशिप है, कम से कम एक मस्बत आवाज है, एक मुहिब वतन आवाज है इमरान खान की सूरत के अंदर, कि वो इसको चैनल किए हुए, इस गुस्से को, इस जो बर्बरियत और ताकत के इस्तेमाल के खिलाफ जो लावा उबल रहा है, उसको एक मस्बत धारे में कन्वर्ट किया हुआ है। ये इमरान खान की हमारी ये खुशकिस्मती है कि हमारे पास इमरान खान है। ऐसे हालात ना पैदा करे कि कल ना ये मेरी सुने ना इमरान खान की सुने। अभी भी वक्त है, होश के नाखून लें। ये मुल्क, इस मुल्क का आइन जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंकने वाला कागज नहीं है। अगर आपने इस आइन को इस बुरी तरीके से पामाल किया तो नुकसान इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क का नहीं होगा, आपका होगा। तमाम आवाजें जो आजादी सहाफत के इजहार के लिए उठेंगी और उनको बंद करने की कोशिश की जाएगी, हम हर उस आवाज के साथ खड़े होंगे इंशाअल्लाह ताला। जब तक इनकी आवाज उठती रहेगी, साथ हम भी खड़े होंगे, सारा पाकिस्तान खड़ा होगा। और मैं बता रहा हूं, ये सियासी बात नहीं है। मैं आपको बताऊं, इस वक्त आप अगर लोगों से पूछ ले तो शायद अगर असद उमर को गिरफ्तार करके ले जाएं तो मुल्क के अंदर गुस्सा इतना ना हो जितना इमरान रियाज की गिरफ्तारी के ऊपर इस वक्त अवाम में गुस्सा है। ये सियासत नहीं है, ये पाकिस्तान की बका की जंग हो रही है और ये बका की जंग इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के अवाम जीतेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। इम्पोर्टेड हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत, इमरान रियाज खान को, इमरान खान सारे दादे वो माइक सारे मेरा भी ले आई। किधर ले? मेरा भी ले भाईजान। अभी जाना नहीं है दोबारा प्रोटेस्ट। वो आ रहा है ना, 5 चौधरी भी आ रहा है। यार कौन है यार, इसको सही कर यार। जरा आराम से निकाल आके निकाल यार। मेरी बात सुनो मामू जी। हाँ जी। और ये जहाँ इतने सारे लोगों को अगवा कर रहे हैं, किडनैप कर रहे हैं यार, ये शायद मसूद क्यों नहीं कर रहे? पता नहीं इसको क्यों नहीं कर रहे। इसका नाम लिख के भेजो उनको यार। ये डॉन लीग का वैसे भी मेंबर है। खूबसूरत है, खूबसूरत। आराम से सरदारी तेरे कार है।
یار بھی چورا نے یار تو چور ہی ہو گے. اسرار نے ڈھونڈ کے اپنی نکالی. میں نے کہا اسرار نے ڈھونڈ کے اپنی نکالی. ہاں یار کاشی مواسی بیچارہ نہیں تنگ کرتا یار. کاشی مواسی تو نظر ہی نہیں آ رہا. ہم جاتے کیوں نہیں؟ اور کیا اور کیا پاگل ہو گیا. میں نے آپ کا نقصان ایسے تھینک یو.